डॉक्टर साहबा कैसी हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। माजी में तो आपका सियासत में बड़ा जारहाना अंदाज हुआ करता था, लेकिन अब आपकी सियासत में एंटरटेनमेंट भी शामिल हो गई है। देखिए 20 साल से इस दश्त की स्याही में अंधेरों में भटकते हुए रोशनियों की मतलाशी हैं। जो आपकी सियासत के जब दाव पेच बदलते हैं तो फिर आपको अपनी स्ट्रेटजी भी बदलनी पड़ती है। चूँकि सियासत के अंदर जारहाना रवैया पंजाब की सियासत की ज़रूरत है, और इसके साथ आप जब देखते हैं कि हमारी वो रूखी फीकी सियासत जो है उसके अंदर तंज़ो मज़ाज जो है वो भी बड़ा ज़रूरी है। प्लान नहीं होता, हालात के मुताबिक खुद ब खुद ही वो चीज़ें एडजस्ट हो जाती हैं। कभी क्रिकेट, कभी फुटबॉल, कभी रेस्क्यू बाइक राइडिंग, कभी टाइलें तोड़ लेना, ये कैसे कर लेती हैं आप? स्पोर्ट्स मेरा पैशन है, और अगर मैं डॉक्टर ना बनती, मेडिकल में ना जाती, तो मैं शायद किसी न किसी स्पोर्ट्स में फ्रंट फुट पे कोई और बेहतर परफॉर्म कर रही होती। कोई ऐसी स्पोर्ट्स पाकिस्तान में नहीं है जो मैंने नहीं की। जेवलिन थ्रो, आप डिस्कस थ्रो, शॉट पुट, हाई जंप, लॉन्ग जंप, नेट बॉल, बैडमिंटन, लॉन टेनिस, फुटबॉल, बॉक्सिंग और क्रिकेट और हॉकी, स्विमिंग। जो चीज़ नामुमकिन होती है बचपन से मेरे अंदर ये होता है कि इसको मुमकिन बनाना है। क्रिकेट पैशन था मेरा। उस वक्त तो क्रिकेट का बैट एक खातून का पकड़ना अर्ली 80s में ये बहुत बड़ा एक गाली समझा जाता था। तो ये क्रेडिट भी मेरे वालिद साहब को जाता है कि 7th क्लास में उन्होंने मुझे गाड़ी चलानी सिखाई। बहुत अर्ली एज में बाइक चलाई, और आज भी अगर मुझे गाड़ी की बजाय बाइक पे मौका मिल जाए तो मेरे लिए ज्यादा खुशी की बात होगी। आप मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में कैसे आई? ये जहाँ आप बैठे हैं ये कुबेचक स्टेट है, यहाँ परा पंचायत हुआ करती थी, तो उसमें बेटी का पढ़ाना बहुत बड़ा जुर्म था। और मैं अपनी फैमिली की पहली खातून हूँ जो स्कूल गई, और इर्द गिर्द के देहात में अगर कोई स्कूल जाता था तो मेरे दादा फैमिली बुला के उसको साथ पैसे देते थे। उसे कहते थे तू बगैरत हो गया कि तू बेटी को बाहर भेज रहा है पढ़ने के लिए, तेरे पास पैसे नहीं है तो ये पकड़ उसकी शादी कर, उसको अपने घर भेज दे। आई वॉज द फर्स्ट ग्रेजुएट ऑफ माई फैमिली, क्योंकि मैं सियासत में भी मुझे इसीलिए घुसाया गया कि ये कारोबार करते हैं, जिम्मेदारा करते हैं, ये अपनी तौहीन समझते हैं किसी के आगे नौकरी करनी। तो बड़ा इंटरेस्टिंग मैच था। जब मैं मेडिकल में जा रही थी तो मेरे दादा को ये उकसाया गया कि ये तो आप किसी के आगे नौकरी करेगी, तो हमारे तो बेटू ने नौकरी नहीं की। तो उन्होंने मुझसे कहा कि तुम नहीं जाओगी। उनको मैंने बड़े स्मार्टली पॉलिटिकली हैंडल किया उस वक्त भी। तो उन्हें मैंने कहा कि आपको किसने कहा है कि मैंने नौकरी करनी है? मैं तो डॉक्टर बन के यहाँ हॉस्पिटल बनाऊंगी तो लोग मेरे आगे नौकरियां करेंगे। तो वो चूंकि एक उनका सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स था कि हर हाल में हमने चिदराहट करनी है, तो जब उनको ये कि अच्छा लोग तेरे को नौकरियां करन, तो ही वाज कन्विंस्ड। तो जब ये 2002 में मुशर्रफ ने कंपल्शन कर दी कि हर हाल में ग्रेजुएट जो है वो कंटेस्ट करेगा, तो मैं तो बाहर थी, मॉन्ट्रियल मेरी पोस्टिंग थी, UN में थी। तो ये फिर मुझे बुला पिसला के लाए। मैं वर्ल्ड असेंबली ऑफ यूथ की वाइस प्रेसिडेंट थी, तो इन्होंने मुझे कहा कि तुम कागज जमा कराओ। तो ये सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुई है। जो ही सुप्रीम कोर्ट ये वेव ऑफ कर देगी, तो मेरा भाई कवरिंग कैंडिडेट था, तो तुम वापस चली जाना तो मैं कंटेस्ट करूंगा। इस शर्त पे मैं राजी हुई। सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दी, कंपल्सरी वो रही। तो उसका ये हुआ कि फैमिली 2 हिस्सों में डिवाइड हो गई। आपके वालिद साहब और बाकी फैमिली तो पीपल्स पार्टी में थे, लेकिन आपने उनके फुटस्टेप्स फॉलो नहीं किए। उन्हें पता चला पीपल्स पार्टी को कि मैं UN में जॉब कर रही हूँ, तो उनकी रालें टपक पड़ी। उन्होंने मेरे भाई से जो है वो 5 करोड़ डिमांड किया कि UN में मेरी सैलरी हो सकती है डॉलर्स में, पार्टी आपकी कीमत पैसों में क्यों लगाए। नहीद खान ने मेरे भाई से कहा कि टिकट आपकी है लेकिन पार्टी फंड दें। तो मैंने कहा कि मैं तो नहीं दूंगी, क्योंकि मैंने तो आना ही नहीं सियासत, आप मुझे जबरदस्ती ला रहे हैं। व्हाई शुड आई पे फॉर द टिकट? फर्स्ट टाइम मेरी तो मुलाकात कोई नहीं थी मुशर्रफ साहब से, ना मैंने कभी जिंदगी में उनसे मिली। जब उनका मेरा UN जनरल असेंबली में हो गया मुलाखड़ा, तो उसके बाद जब वो रेफरेंडम के लिए गुजरांवाला आए, मैं उन दिनों दिसंबर वेकेशन और न्यू ईयर हॉलीडेज पे पाकिस्तान आई हुई थी, तो मुझे भी उन्होंने वहाँ बुलाया। उन्होंने पब्लिकली कहा कि डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का वर्ल्ड असेंबली ऑफ यूथ की सीट जीतना पाकिस्तान के लिए एजाज़ है। तो मैं चूँकि इंडिया को हरा के आई थी, तो आज तक पाकिस्तान में जब से पाकिस्तान बना है इस सीट पे ना कभी किसी ने इंडिया को हराया और ना आगे किसी ने हराना, जिसके सिले में मुझे पार्लियामेंट में लाया गया। पहले PMLQ में थी, फिर पीपल्स पार्टी में आई। मेरी जिम्मेदारियां इंटरनेशनल UN के साथ थी,
جو بھی پاکستان کا چیف ایگزیکٹو ہوتا میں نے اس کے ساتھ کام کرنا تھا. میری بدقسمتی کہہ لیں یا خوش قسمتی کہ اس وقت جنرل مشرف تھا پاکستان کا چیف ایگزیکٹو. وہ جب میں اس کا حصہ بن گئی پارلیمنٹ کا تو مجھے لایا گیا کہ مجھے ہیلتھ منسٹر کی حیثیت سے پاکستان کے ہیلتھ سسٹم کو بدلنا ہے. اور میرے ساتھ 18 اور ڈاکٹرز تھے جو پارلیمنٹ میں آئے. ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے ہیلتھ ریفارمز کی طرف جانا ہے اور ہم نے سٹینڈ لے لیا. پھر روایتی وہ مخالفت آڑے آئی, مجھے انہوں نے ہیلتھ نہ دیا اور لے جا کے مجھے پاک کر دیا کیبنٹ ڈویژن میں. اور فیڈرل لینڈ کمیشن سمیت 18 ادارے جس کا مجھے آج تک پتہ ہی نہیں. تو جب میرا نوٹیفیکیشن ہوا تو میں لے کے چوئی شجاعت کے پاس گئی کہ چوئی صاحب میں ایک یوتھ ایکٹیوسٹ, ایک وومن ایکٹیوسٹ, ہیلتھ ایکسپرٹ اور وومن ایکٹیوسٹ, تو آپ مجھ سے سوشل ورکر, تو آپ مجھ سے یہ کیا کام لینا چاہتے ہیں؟ یہ جو نوٹیفیکیشن ہے یہ تو میری کوالیفیکیشن سے میچ ہی نہیں کرتا, تو میں کیا کروں گی ادھر؟ تو انہوں نے کہا اچھا دفتر مل گیا, گڈی مل گئی, سٹاف مل گیا, تو عیش کرو, باقی کی کرنا. چودھری میر حسین صاحب سپیکر بن گئے. انہوں نے مجھے نہ پارلیمنٹ میں بولنے دینا, نہ مجھے حلقے میں کام کرنے دینا, کیونکہ وہ یہ سمجھے کہ میں ان کے لیے تھریٹ ہوں, تو اس لیے وہ میری پولیٹیکل سپیس چھیننا چاہتے تھے. اب جہاں میری عزت داؤ پہ لگتی, پھر میرے بھائی ظاہر میرے ساتھ کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا کہ کار واپس آؤ. پیپلز پارٹی وہ تو ادھر ہی تھے, مجھے اوپن الیکشن لڑانا تھا اور چودھری میر حسین کے خلاف میں لڑی. تو اللہ کا کرم یہ ہوا کہ بے نظیر کی خواہش کے باوجود کہ وہ میرے حلقے میں آ کے میری کمپین کرے, میں نے منع کیا کہ میں اپنے زورے بازو پہ الیکشن لڑوں گی. 37 سال بعد اس حلقے سے پیپلز پارٹی جیتی. اس کا مطلب ہے کہ وہ پیپلز پارٹی نہیں جیتی, وہ میری محنت جیتی. جب پی ٹی آئی میں آئیں تو الیکشن جیت نہیں سکی, وہ روایت آگے نہیں بڑھا سکی, اس کی کیا وجہ بنی؟ پی ٹی آئی میں جب میں آئی تو پی ٹی آئی میں میرے سامنے بہت سارے چیلنجز آئے. پی ٹی آئی کے اندر سے لوگوں نے میرے خلاف انڈیپینڈنٹ لوگوں کو کھڑا کیا. پی ٹی آئی کا ووٹ سپلٹ ہوا, 95,000 ووٹ لے کے میں ہار گئی. لیکن پی ٹی آئی کے کچھ نادان دوستوں نے ووٹ جو ہے نون کو ڈلوائے مجھے ہروانے کے لیے. تو میں ہاری, لیکن میرا نظریہ نہیں ہارا. میں ہار کے بھی اپنے لوگوں کے لیے اسی طرح کام کر رہی ہوں جو شاید جیتے ہوئے بھی نہ کر سکے. سنا ہے اسٹوڈنٹ لائف میں خواجہ سعد رفیق پر آپ کا ہاتھ اٹھ گیا تھا. خواجہ سعد رفیق چونکہ وہ بھی ایک یونین ایم یو کالج میں لیڈ کر رہا تھا, میں ایف جے میں ایز اے یونین لیڈر لیڈ کر رہی تھی, تو بس وہ منہ ماری ہماری کینٹین پہ ہو گئی تھی. اور کیا خواجہ صاحب نے کبھی یاد کروایا وہ واقعہ بعد میں؟ 10 سال اکٹھے ہم نے پارلیمنٹ میں گزارے ہیں. تو جب چودھری میر حسین مائک بند کرا دیتا تھا اور پارلیمنٹ کے اندر جو میرا حق تھا بولنے کا وہ مجھے حق نہیں ملتا تھا, تو ایک دن خواجہ سعد رفیق نے آ کے میرے کان میں کہا تھا کہ نہیں باز آندا تے مینوں دسو تے کان وچ دساں وا تہاڈا ہاتھ بڑا پاری. آپ تو ویمن کرکٹ ٹیم کی کوچنگ بھی کرنا چاہتی ہیں, کیا خان صاحب آپ کی یہ خواہش نہیں جانتے؟ دیکھیے میرا ٹائم کا ایشو ہے نا, مجھے موقع ملے تو میں ضرور کروں. اور ہماری کرکٹ ٹیم کے اندر جو ابھی آئی ہیں ہماری پلیئرز, میں ان کو دیکھتی ہوں, ان کو سب سے زیادہ فٹنس کی ضرورت ہے. اور میری چیئرمین پی سی بی سے یہ پی ایس ایل کے ایک میچ میں لاہور تھی, تو میں نے ان سے بات کی ہے کہ آپ ہماری جو فزیکل ایجوکیشن ہے, جو ہمارے سپورٹس پیریڈ تھے اسکولوں کے اندر, ہم اس کو پنجاب کے اندر شروع کرنے جا رہے ہیں. چیئرمین سینٹ کا الیکشن تو آپ جیت گئے, اب آئندہ پی ٹی آئی حکومت کی کیا مووز ہوں گی؟ دیکھیے سب سے پہلی موو تو یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے اور ہمیں اقتدار میں لائے ہیں, وہ اس پاکستان کے اندر ریفارمز دیکھنا چاہتے ہیں, اس ملک کے اندر رول آف لا کو دیکھنا چاہتے ہیں, اس ملک کے اندر دو نہیں ایک پاکستان کا جو ہمارا سلوگن ہے اس پہ عمل دیکھنا چاہتے ہیں. تو ہماری مووز جو ہیں وہ ریفارمز کے ساتھ جڑی ہوں گی, کیونکہ پارلیمنٹ کے اندر ہماری اکثریت نہیں تھی, ہماری کوئی لیجسلیشن ہو نہیں پاتی تھی کیونکہ سینٹ میں جا کے رک جاتی تھی. اب وزیر اعظم 3 سال کے بعد یہ ممکن بنائیں گے کہ ہم وہ ریفارمز جو ہماری آئینی اور قانونی ضرورت ہے اس کو اداروں کے ساتھ منسلک کریں. کہاوت بن گئی ہے کہ جڑا جنہ لچا ہونا اونچا, اس کو شکست دینے کے لیے آپ کو ایفیکٹو پروسیکیوشن ضروری ہے. ہمارا پروسیکیوشن اور انویسٹیگیشن سسٹم بہت پور ہے, جس کی وجہ سے جو چور لٹیرے اور ڈاکو ہیں وہ وکٹری کے نشان بناتے ہوئے جیلوں سے باہر آتے ہیں گلے میں پھولوں کے ہار ڈال کے.
अपने ऊपर वो पत्तियां निछावर करवा रहे होते हैं जैसे वो हज करके आए हैं। एक्चुअल जो गुनाहगार हैं उनको सजाएं दिलवाना और जो बेगुनाह कैद है उनको रिहाई दिलाना, ये हमारा मकसद है और इसी को हम आगे लेके चलेंगे।